अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक न्यू पैराग्राफ जिसका टाइटल है द इम्पोर्टेंस ऑफ क्रिएटिविटी, जिसकी हम करने वाले हैं ट्रांसलेशन। वर्ड टू वर्ड इसको ट्रांसलेट करना सीखेंगे और एक एक वर्ड का उर्दू मैंने मैं यहाँ आपके लिखता जाऊँगा ताकि आपको लिखने और पढ़ने में आसानी हो, और इसमें दिए गए तमाम ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स को भी क्लियर करेंगे। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव पैराग्राफ है। इसको सीखने के बाद आपकी बुक रीडिंग और बुक की ट्रांसलेशन आसान हो जाएगी। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। द इम्पोर्टेंस ऑफ क्रिएटिविटी। इम्पोर्टेंस, अहमियत, ऑफ की, क्रिएटिविटी, तख्लीकी सलाहियतों की, तख्लीकी सलाहियत की अहमियत, तख्लीकी सलाहियत की अहमियत। Creativity is the catalyst for progress and innovation in various aspects of life. Creativity, तख्लीकी सलाहियत, तख्लीकी सलाहियत is है, तख्लीकी सलाहियत है, the catalyst मुहर्रिक है, for के लिए, किस चीज़ के लिए मुहर्रिक है? प्रोग्रेस, तरक्की के लिए, एंड और इनोवेशन और इख्तराआत के लिए मुहर्रिक है। इन में वेरियस कई, एस्पेक्ट्स कई पहलुओं में, कई पहलुओं में, ऑफ के लाइफ ज़िंदगी के कई पहलुओं में। तो इसकी कंप्लीट ट्रांसलेशन करते हैं कि तख्लीकी सलाहियत एक मुहर्रिक है तरक्की के लिए और इख्तराआत के लिए। किस चीज़ में? कई एस्पेक्ट्स में, कई पहलुओं में ज़िंदगी के। It empowers individuals to think outside the box, solve complex problems, and generate novel ideas. It ये empowers ताकत देता है, ये ताकत देता है individuals अफराद को, to के, think सोचें, ये अफराद को ताकत देता है कि वो सोचें, outside बाहर, the box बॉक्स से बाहर सोचें, वसी अपने दिमाग को वसी करें, सोल्व हल करें, हल करें, कम्प्लेक्स पेचीदा, पेचीदा प्रॉब्लम्स, पेचीदा मसाइल को हल करें, एंड और जनरेट पैदा करें, और जनरेट करें पैदा करें, नॉवल नए, आइडियाज़ नए ख्यालात पैदा करें। तो इसकी कंप्लीट ट्रांसलेशन करते हैं कि ये पावर देता है कौन? तख्लीकी सलाहियत जो ये पावर देते हैं अफराद को कि वो सोचें, बॉक्स से बाहर सोचें और पेचीदा मसाइल को हल करें और पैदा करें नए ख्यालात। ठीक है, आई होप आप लोगों को समझ आ रही होगी। तो चलिए आगे देखते हैं। क्रिएटिविटी फ्यूज आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन, साइंटिफिक डिस्कवरीज एंड टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। क्रिएटिविटी तख्लीकी सलाहियत, तख्लीकी सलाहियत, फ्यूज हवा देती है, बढ़ाती है, आर्टिस्टिक्स फनकाराना, एक्सप्रेशन फनकाराना इजहार को हवा देती है, साइंटिफिक डिस्कवरीज साइंसी, साइंसी डिस्कवरीज साइंसी दरियाफ्तों को, एंड और टेक्नोलॉजिकल और टेक्नोलॉजी की, और टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट तरक्की को भी हवा देती है। वो कहते हैं ये जो तख्लीकी सलाहियत है ये हवा देती है फ़नकाराना एक्सप्रेशन को, फ़नकाराना इजहार को, साइंसी दरियाफ्तों को और टेक्नोलॉजी की तरक्की को। इट इज़ एसेंशियल फॉर पर्सनल ग्रोथ, फॉस्टरिंग इमेजिनेशन एंड एनहांसिंग क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स। इट ये इज़ है, ये है, इसेंशियल अहम, ये अहम है, फॉर के लिए, किस चीज़ के लिए अहम है? पर्सनल ज़ाती, ग्रोथ ज़ाती तरक्की के लिए अहम है, फॉस्टरिंग फ़रोग़ देती है,
بڑھاتی ہے امیجینیشن، خیالات کو، تخیل کو، اینڈ اور انہانسنگ، بڑھاتی ہے کریٹیکل، تنقیدی تھنکنگ، تنقیدی سوچ کو، بڑھاتی ہے سکلز، مہارتوں کو، تنقیدی سوچ کی مہارتوں کو بڑھاتی ہے۔ کہتے ہیں یہ اہم ہے کس چیز کے لیے؟ ذاتی ترقی کے لیے، فروغ دینے کے لیے تخیل کو، اور بڑھانے کے لیے تنقیدی سوچ کی مہارتوں کو۔ یہ اہم ہے کیا؟ کریٹیوٹی۔ In the professional world, creativity leads to the entrepreneurial success, product development, and marketing strategies. In میں the professional پیشہ وارانہ دنیا میں کریٹیوٹی تخلیقی صلاحیت لیڈز کر سکتی ہے ٹو کہ انٹرپرینیورل سکسیس، کاروباری کامیابی کی وجہ ہو سکتی ہے، پروڈکٹ مصنوعات کی ڈیولپمنٹ، مصنوعات کی ترقی ہو سکتی ہے، اینڈ اور مارکیٹنگ کی حکمت عملیوں پر کی کامیابی ہو سکتی ہے، اسٹریٹجیز، حکمت عملیوں کی۔ تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہے کہ پیشہ ورانہ دنیا میں تخلیقی صلاحیت ہو سکتی ہے، کاروباری کامیابی، مصنوعات کی ترقی اور مارکیٹنگ کی حکمت عملیوں کی کامیابی ہو سکتی ہے۔ مور اوور اٹ پلیز اے وائٹل رول، تاہم، مزید برآں، اٹ یہ پلیز کرتی ہے، یہ پلے فرسٹ فارم آف ورب ہے، اس کے ساتھ ایس کا اضافہ کیا گیا ہے، یہ پریزنٹ انڈیفینٹ کا پازیٹیو سینٹینس ہے جو کہ شو کروا رہے پریزنٹ انڈیفینٹ کو، تو اس کی اردو پہچان ہے تا ہے، تی ہے، تے ہے وغیرہ۔ اٹ یہ پلیز کرتی ہے، یہ آپ دیکھیں گے تو یہ تی ہے، یہ شو کروا رہے پریزنٹ انڈیفینٹ کو، کرتی ہے ایک وائٹل اہم رول کردار، یہ ایک اہم کردار ادا کرتی ہے ان میں، کس چیز میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے؟ ایجوکیشن، encouraging students to explore their unique talent and interest۔ ایجوکیشن، تعلیم، یہ ایک تعلیم میں ایک اہم کردار ادا کرتی ہے، encouraging، حوصلہ افزائی کرتی ہے اسٹوڈنٹس، طلباء کی، ٹو کہ ایکسپلور تلاش کریں دیئر اپنے یونیک خاص ٹیلنٹ اپنی خاص مہارتوں کو تلاش کریں، اینڈ اور انٹرسٹ اور دلچسپیوں کو تلاش کریں۔ کہتے ہیں یہ ایک اہم کردار ادا کرتی ہے تعلیم میں، اور طلباء کی حوصلہ افزائی کرتی ہے کہ وہ تلاش کریں دنیا سے اپنی خاص مہارتوں کو اور اپنی دلچسپیوں کو تلاش کریں۔ اوور آل، creativity is the driving force behind human and remains indispensable in shaping a vibrant and dynamic future۔ overall، مجموعی طور پر کریٹیوٹی، مجموعی طور پر تخلیقی صلاحیت ہے کیا ہے؟ دا ڈرائیونگ، متحرک فورس، متحرک قوت ہے، بیہائنڈ کے پیچھے، کس چیز کے پیچھے ایک متحرک قوت ہے؟ ہیومن، انسانی ارتقاء کے پیچھے۔ وہ کہتے ہیں مجموعی طور پر کریٹیوٹی جو ہے یہ ایک متحرک قوت ہے، کس چیز کے پیچھے ایک متحرک قوت ہے؟ انسانی ارتقاء کے پیچھے، اینڈ اور
ریمینس رہتی ہے یہ قوت، انڈسپینسیبل ناگزیر رہتی ہے ان میں شیپنگ تشکیل دینے میں ناگزیر رہتی ہے ایک ویبرنٹ متحرک اینڈ اور ڈائنامک اور متحرک فیوچر مستقبل کو۔ تو اس کی کمپلیٹ ٹرانسلیشن ہوگی کہ مجموعی طور پر تخلیقی صلاحیت ایک متحرک قوت ہے کس چیز کے پیچھے، انسانی ارتقاء کے پیچھے، جو رہتی ہے ناگزیر تشکیل دینے میں ایک متحرک فیوچر کو۔ تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر اینڈ ہوا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔